वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद ने शहबाज शरीफ को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बनाने की हुकूमत के फैसले के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान कर दिया है। शेख रशीद हुकूमती फैसले के खिलाफ क्यों बोल पड़े, इस बारे में मजीद जानते हैं हम इस वीडियो में। शेख रशीद का कहना था कि हुकूमत का फैसला कबूल नहीं, शहबाज शरीफ बतौर चेयरमैन PAC कबूल नहीं। जब चोर जेल जाता है तो इसके मोहरे हिले होते हैं, चोर वुज़रा और अदारों को बुलाए ये कबूल नहीं। मेरा बड़ा शदीद इख्तलाफ है जी, मुझे हुकूमत का ये फैसला कबूल नहीं है कि चोर जो है वो वज़ीरों को और फेडरल सेक्रेटरियों को बुलाए। मैं इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट में जा रहा हूँ। इनका कहना था कि साफ पानी और दीगर कंपनियों की करप्शन में शहबाज शरीफ मुलव्विस हैं। चीन जाकर शहबाज शरीफ की करप्शन का पता चला। शाहिद खाकान अब्बासी ने इसहाक डार को फरार कराया। शेख रशीद का कहना था कि शहबाज शरीफ बतौर चेयरमैन PAC कबूल नहीं, ये चोर सारा माल खा गए। शहबाज शरीफ को चेयरमैन PAC लगाने पर इख्तलाफ है, जबकि एक बार पहले भी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस बारे में अपना फैसला सुनाया था। जस्टिस अतर मनुल्लाह और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल बेंच ने शहबाज शरीफ की बतौर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी तैनाती के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। समाअत के आगाज पर जस्टिस अतर मनुल्लाह ने दरख्वास्त गुजार से इस्तफसार किया कि चेयरमैन PAC की तैनाती हमारे दायरा अख्तियार में कैसे आती है। आप किसी हल्के से तो होंगे, अपने मुंतखब नुमाइंदे के जरिए पार्लियामेंट में आवाज क्यों नहीं उठाते। मोजिस जज के इस्तफसार पर दरख्वास्त गुजार ने कहा कि ये वक्त है कि अदालत इस मामले पर फैसला देकर इज्जत कमाए। इस पे जस्टिस अथर ने रिमार्क्स दिए कि इज्जत सबसे ज्यादा पार्लियामेंट की होनी चाहिए, पार्लियामेंट 22 करोड़ अवाम की नुमाइंदा है। इस मौके पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि पार्लियामेंट कानून साजी करती है, इसलिए सबसे मोहतरम अदारा है। अगर कानून साजी के लिए पार्लियामेंट किसी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करती है तो कर सकती है। दरख्वास्त गुजार ने अपने मौक़िफ़ में कहा कि हमारी पार्लियामेंट तमाम अच्छी रवायत को ख़त्म कर रही है। इस पर जस्टिस अथर मनुल्लाह ने कहा कि प्लीज़ पार्लियामेंट के बारे में ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल ना करें। बाद अज़ां अदालत ने दरख्वास्त गुजार के दलाइल सुनने के बाद शहबाज शरीफ को बतौर चेयरमैन PAC तैनाती के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान शहबाज शरीफ को PAC का चेयरमैन बनाने पर एक लंबे अरसा तक इख्तलाफ रहा, ताहम आखिरकार हुकूमत ने अपोजिशन के सामने घुटने टेक दिए और चेयरमैन PAC बनाने पर इत्तफाक कर लिया था। हुकूमत और अपोजिशन अरकान में असम्बली इजलास के दौरान कमेटियों के मामलात पर शदीद गर्मा गर्मी होती रही, ताहम हुकूमत ने घुटने टेकते हुए अपोजिशन से मुज़ाकरात की राह इख्तियार की थी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत PAC का इजलास हुआ था, जिसमें शहबाज शरीफ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बिला मुकाबिल चेयरमैन मुंतखब हो गए। याद रहे कि हुकूमत और अपोजिशन में कायमा कमेटियों के फार्मूले पर इत्तफाक हुआ, जिसके तहत हुकूमत और इत्तहादियों को 20 कमेटियों की चेयरमैनशिप मिलेगी, अपोजिशन को 18 कमेटियों की नुमाइंदगी दी जाएगी। इससे पहले भी चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की तैनाती के मामले पर अपोजिशन की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का हिस्सा न बनने की धमकी दे चुके थे। अपोजिशन अरकान का कहना है कि हुकूमत ने यू टर्न लिया तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का बाइकआउट करेंगे। हुकूमत के कई वजीर हुकूमत के इस फैसले पर शहबाज शरीफ को तनकीद कर चुके हैं, जिनमें फैसल वाडा, फवाद चौधरी और शेख रशीद का नाम सबसे ऊपर है। वफाकी वजीर फैसल वाडा ने कहा कि शाहिद खाकान अब्बासी ने मुझे अवाम का नौकर कहा है, तो मैं खुद कहता हूँ कि मैं अवाम का नौकर हूँ, लेकिन इन करप्शन करने वाले और चोरों के बाप का नौकर नहीं हूँ। वफाकी वजीर फैसल वाडा ने कहा कि मैं जो बात करता हूँ इसका सबूत मिल जाता है, मैं कबल अज वक्त बात कर देता हूँ। करप्शन करने वालों और चोरों के बाप का नौकर नहीं हूँ। मैं किसी के बाप का नौकर नहीं हूँ कि मुझे अगर एक दिन का नोटिस देगा कोई और वो भी जेल से मुजरिम आएगा या मुलजिम कह लें उसको, आपको वो आके सवाल जवाब करेगा और हीरो बन के कहेगा ये भी हमने किया और वो भी हमने किया, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करने मैं नहीं दूंगा। उन्होंने कहा कि जो लोग अपने काले पैसे की वजह से अपने माँ बाप तक को दफनाने नहीं आ रहे, वो मुझे शराफत का दर्स दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेहमन डैम 53 साल बाद बनने जा रहा है और मैं इसके लिए जान देनी पड़ी तो दे दूंगा, लेकिन इस डैम को रोल बैक नहीं होने दूंगा। डैम हर हालत में बनेगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि ये दुनिया की सबसे ज्यादा झूठ बोलने वाली हुकूमत है। अफराते ज़र में इतना इजाफा 10 सालों के अंदर नहीं हुआ। झूठों के टोले ने माशियत का ये हाल कर दिया। एक वजीर का बयान दूसरे से नहीं मिलता। इसके वज़रा मुंह बंद रखेंगे तो पाकिस्तान का भला ही भला होगा। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का सरबराह कायद हस्बे इतलाफ ही क्यों? चूँकि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का काम हुकूमत को मिलने वाले पैसों का हिसाब किताब लेना होता है।
اس لیے ماہرین کے مطابق حکومت کا اپنا چیئرمین ہونا مناسب نہیں۔ مسلم لیگ نون کے سابق صدر نواز شریف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق چیئرپرسن بے نظیر بھٹو کے درمیان طے پانے والے میثاق جمہوریت کے مطابق قائد حزب اختلاف کو چیئرمین بنانے کی روایت ڈالی گئی تھی۔ ماضی کے تجربات کو سامنے رکھ کر نواز شریف اور بے نظیر بھٹو نے میثاق جمہوریت میں یہ شک رکھی تھی کہ اپوزیشن لیڈر کو ہی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنایا جائے گا۔ ماضی میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین حکومت اپنا ہی لگا دیتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک پبلک اکاؤنٹس کمیٹی پاکستان میں ادارے کی حیثیت نہیں حاصل کر سکی۔ پیسے کو صحیح جگہ خرچ کرنے کو یقینی بنانا اور غلط جگہ خرچ کرنے سے روکنے کا کام ماضی میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نہیں کر سکی۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی کا موجودہ تنازع کیا ہے؟ حزب مخالف کی جماعت پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کا نام پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کے لیے نامزد کر چکی ہے، کیونکہ وہی قائد حزب اختلاف بھی ہیں۔ تاہم پاکستان تحریک انصاف کی حکومت شہباز شریف کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین نہیں بنانا چاہتی ہے اور ان کی جگہ اپنی طرف سے کسی کو لگانا چاہتی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ چونکہ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کے نیب میں کیسز چل رہے ہیں، اس لیے انہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی نہیں دی جا سکتی، جبکہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جن کے درمیان میثاق جمہوریت طے پایا تھا، دیگر حزب اختلاف کی جماعتوں سمیت شہباز شریف کے نام پر ہی بضد ہیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نہیں تو کوئی کمیٹی نہیں۔ قومی اسمبلی میں کوئی بھی بل پیش کیا جاتا ہے تو اسے سیدھا کمیٹیوں کی طرف بھیج دیا جاتا ہے، یعنی حکومت کے لیے قانون سازی کرنے کے لیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے علاوہ دیگر کمیٹیوں کی بھی بہت اہمیت ہے۔ کوئی بھی حکومت بنانے کے بعد فوری طور پر ان کمیٹیوں کو تشکیل دیا جاتا ہے تاکہ قانون سازی کو کوئی دشواری نہ ہو۔ پاکستان تحریک انصاف، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان پبلک اکاؤنٹس کی سربراہی کے معاملے پر یہ جمود کب ختم ہوتا ہے، قانون سازی کا عمل کب شروع ہوتا ہے، جبکہ قومی احتساب بیورو نے آشیانہ ہاؤسنگ کیس میں وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے اختیارات کا غلط استعمال کرنے کے الزام میں شہباز شریف کو آشیانہ ہاؤسنگ کیس میں گرفتار کیا تھا۔ نیب کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ شہباز شریف کے خلاف پنجاب لینڈ ڈیولپمنٹ کمپنی اور کاسا ڈیولپرز کی تحقیقات ہو رہی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی گرفتاری تحقیقات کے بعد عمل میں لائی گئی۔ ذرائع کے مطابق نیب حکام نے کہا ہے شہباز شریف نے بطور وزیر اعلیٰ کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اختیارات کا غلط استعمال کیا۔ آشیانہ منصوبے کا ٹھیکہ بسم اللہ کمپنی کو نوازنے کے لیے دیا گیا تھا، جس سے قومی خزانے کو نقصان ہوا۔ 2 کینال سے زائد اراضی کا ٹھیکیدار کو فائدہ پہنچایا گیا۔ دوسری طرف احد چیمہ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے نیب نے بتایا کہ شہباز شریف کے قریبی ساتھی احد چیمہ اس وقت LDA کی سربراہی کر رہے تھے۔ شہباز شریف نے کمپنیوں کو معطل ٹھیکے LDA کے حوالے کرنے کے لیے غلط اختیارات استعمال کیے۔ احد چیمہ کے لیے بھی مختلف ٹھیکوں میں رشوت وصول کی۔ شہباز شریف کے اقدام سے قومی خزانے کو نقصان اٹھانا پڑا۔ Please subscribe channel 9 News Web TV and don't forget to click the bell icon. Thanks.